أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Welcome to my YouTube channel Basic English Grammar with Asif Raza. Today's topic is Use the correct form of verb multiple choices part 5. आज के इस टॉपिक में हम rules regarding sequence of tenses with examples for metric and intermediate classes को देखेंगे. ये 9th क्लास के लिए तो आज ये लेक्चर इनका आखिरी होगा कि यूज़ द करेक्ट फॉर्म ऑफ वर्ब में जो सीक्वेंस मैट्रिक की क्लासेस के लिए आते हैं ये फुलफिल कर देती हैं जितने लेक्चर्स हमारे पहले रिकॉर्ड हो चुके हैं, और ये वाला लेक्चर आज का ये मैट्रिक में आने वाले सीक्वेंस ऑफ टेंसेस को हर हाल में कवर कर देता है. लेकिन इंटरमीडिएट के लिए इंशाल्लाह ये सिलसिला अभी जारी रहेगा. आज के इस टॉपिक में हम पास्ट परफेक्ट टेंस और सिंपल पास्ट टेंस के पेयर की बात करेंगे. ये ऐसा पेयर होता है जिसमें एक काम पहले ख़त्म होता है और दूसरा काम जो है वो बाद में पाया तकमील तक पहुंचता है. पास्ट परफेक्ट टेंस में हम पहले पाया तकमील तक पहुंचने वाले काम का, अमल का, एक्शन का जिक्र करेंगे, जबकि सिंपल पास्ट में ऐसे अमल का तर्जुमा किया जाएगा जो बाद में पाया तकमील तक पहुंचता है. इसमें हमारे पास दो क्लॉजेज होंगी. एक क्लॉज मेन क्लॉज होगी जो कि पास्ट परफेक्ट टेंस के साथ, और जबकि जो सबऑर्डिनेट क्लॉज है वो पास्ट इंडेफिनिट टेंस के साथ जिक्र की जाएगी. जी अजीज तलबा, अब ज़रा रेडी हो जाएं क्योंकि हम अब वो तकनीक सीखने जा रहे हैं जिसके ज़रिए हमें पता चलेगा कि किस तरह सिंपल पास्ट के साथ पास्ट परफेक्ट टेंस का तर्जुमा किया जाता है और किस तरह सिंपल पास्ट के साथ पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस का तर्जुमा किया जाता है. तो फर्स्ट एग्जांपल हमारे पास है, अली हैड लेफ्ट द होम बिफोर हिज पेरेंट्स केम. अली अपने वालिदैन के घर पहुंचने से पहले घर छोड़ चुका था. तो चूंकि अली ने घर पहले छोड़ा है लिहाजा इसको हम पास्ट परफेक्ट टेंस में करेंगे, और वालिदैन बाद में तशरीफ लाए हैं तो इसलिए हम उसका तर्जुमा सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब यानी सिंपल पास्ट टेंस में करेंगे. तो ये चीज़ ज़रा ज़हन नशीन कर लें, जैसे कि पिछली स्लाइड में बताया गया है कि जो काम पहले पाया तकमील तक पहुंचेगा उसको हम पास्ट परफेक्ट टेंस में उसका तर्जुमा करेंगे, जबकि जो काम बाद में तकमील में पहुंचेगा उसको हम पास्ट इंडेफिनिट में करेंगे. अगली एग्जांपल देखिए, व्हेन आई रीच द स्टेशन द ट्रेन हैड ऑलरेडी गॉन. जब मैं स्टेशन पर पहुंचा तो गाड़ी पहले ही जा चुकी थी. चूंकि गाड़ी पहले गई है लिहाजा द ट्रेन हैड ऑलरेडी गॉन व्हेन आई रीच द स्टेशन. तो इसमें अगर हम गौर करें हमारे पास दो क्लॉजेज हैं. एक है व्हेन आई रीच द स्टेशन, दूसरी क्लॉज है द ट्रेन हैड ऑलरेडी गॉन. हमारे पास व्हेन आई रीच द स्टेशन ये हमारी सबऑर्डिनेट क्लॉज है. जैसा कि आप जानते हैं कि व्हेन हमारे पास सबऑर्डिनेट कंजक्शन के तौर पर काम कर रहा है, जिस वजह से ये क्लॉज जो है वो सबऑर्डिनेट क्लॉज कहलाएगी, जबकि द ट्रेन हैड ऑलरेडी गॉन ये हमारी प्रिंसिपल क्लॉज है जिसे हम मेन क्लॉज भी कहते हैं. अगली एग्जांपल में देखिए, सिंपल पास्ट के साथ हम अब पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस का पेयर बनाने जा रहे हैं. माई कजन वॉज एंग्री बिकॉज ही हैड बीन वेटिंग फॉर अस ओवर एन आवर. मेरा कजन बहुत गुस्से में था क्योंकि उसे हमारा 1 घंटा इंतजार करना पड़ा. तो माई कजन वॉज एंग्री बिकॉज ही हैड बीन वेटिंग फॉर अस ओवर एन आवर. क्योंकि रीज़न उसका ये था कि वो हमारा 1 घंटा इंतजार करता रहा है, जिसकी वजह से उसे गुस्सा है. तो ही हैड बीन वेटिंग, क्योंकि वेट पहले किया गया है और गुस्सा जाहिर बात है बाद में आएगा. सो माई कजन वॉज एंग्री बिकॉज ही हैड बीन वेटिंग फॉर अस ओवर एन आवर. यहाँ पे बिकॉज है एज अ सबऑर्डिनेट कंजक्शन के तौर पर भी आ रहा है, और अगर से देखा जाए तो ये एडवर्ब ऑफ पर्पस भी हमें दिखाई देता है. लिहाजा इस पर इंशाल्लाह एक और वीडियो बनाई जाएगी जिसमें हम क्लॉजेस को डिस्कस करेंगे और एडवर्ब की काइंड्स को भी करेंगे. अब हम जिस रूल की बात करने जा रहे हैं ये रूल अमूमन स्टूडेंट के इल्म में कम होता है,
کیونکہ اس کا استعمال جو ہے وہ کم کیا جاتا ہے. لیکن سیکوینس آف ٹینسز کے اس ٹاپک میں ہم اس کو ضرور ڈسکس کریں گے کیونکہ یہ ایک لازمی حصہ ہے 9th 10th فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کے MCQs کا. تو اس سیکوینس آف ٹینسز میں ہم سیکھیں گے ہاؤ ٹو ڈسکرائب این ایکشن ان دا فیوچر بیفور another ایکشن ان دا فیوچر. یعنی فیوچر میں ایک ایکشن ہوتا ہے اور فیوچر میں ہی ایک ایکشن اس سے پہلے بھی ہوتا ہے. یعنی دو ایکشن جو ہیں وہ ہو رہے ہیں فیوچر میں اور ایک ایکشن ظاہر پہلے ہو رہا ہے دوسرا بعد میں ہو رہا ہے. تو اس کا ترجمہ کس طرح کیا جائے گا؟ اس میں ہمارے پاس جو ہے جو ہماری سب آرڈینیٹ کلوز ہوگی وہ پریزنٹ انڈیفینٹ ٹینس پر مشتمل ہوگی، جبکہ اس کی جو مین کلوز ہوگی وہ فیوچر پرفیکٹ ٹینس پر مشتمل ہوگی. اگزامپل دیکھیے، they will have cleaned their house before the guests arrive. مہمانوں کے آنے سے پہلے وہ اپنے گھر کو صاف کر چکے ہوں گے. تو اس میں دیکھیں they will have cleaned ہمارے پاس فیوچر پرفیکٹ ٹینس ہے، جبکہ before the guests ہمارے پاس زیادہ پلورل سبجیکٹ ہے تو اس کے ساتھ فرسٹ فارم آف ورب آئی ہے بغیر کسی ہیلپنگ ورب کے. اور جب بغیر کسی ہیلپنگ ورب کے سبجیکٹ کے ساتھ فارم کا ذکر کیا جاتا ہے تو یا تو وہ پاسٹ انڈیفینٹ ٹینس ہوتا ہے یا پھر پریزنٹ انڈیفینٹ ٹینس ہوتا ہے. اگر فرسٹ فارم ہو تو پریزنٹ انڈیفینٹ ٹینس ہوتا ہے، اگر سیکنڈ فارم ہو تو پھر وہ پاسٹ انڈیفینٹ ٹینس ہوتا ہے. دوسری ایگزامپل دیکھیے، when he comes the train will have left the station. جب وہ اسٹیشن پر آئے the train will have left the station. گاڑی جا چکی ہوگی. جب وہ اسٹیشن پر آئیں گے گاڑی جا چکی ہوگی. تو دونوں ایکشن جو ہیں وہ فیوچر میں ہو رہے ہیں. لاسٹ ایگزامپل دیکھتے ہیں، I'll have gone to college when you reach. جب آپ آئیں گے تو میں کالج جا چکا ہوں گا. I'll have gone to college when you reach. جب آپ پہنچیں گے تو میں کالج جا چکا ہوں گا. I کوما اور اس کے بعد ڈبل ایل I'll. ایکچولی یہ will کی کانٹریکشن ہے. انشاءاللہ اس پہ ہم کہ کانٹریکشن کو کس طرح بنایا جاتا ہے اور کس طرح اس کا استعمال کیا جاتا ہے اس پہ بھی ایک الگ سے ویڈیو بنائیں گے. عزیز طلبہ، امید ہے کہ اب آپ اس کو بہتر طور پر سمجھ چکے ہوں گے. چونکہ آج اس ٹاپک پہ یہ ہمارا آخری لیکچر ہے سیکوینس آف ٹینسز پہ. MCQs کا سلسلہ تو ابھی خیر جاری رہے گا کیونکہ ابھی ہمارے پاس جو ہے وہ گرامر کا بہت بڑا پورشن پڑا ہوا ہے جس کو ہم 1 by 1 دیکھیں گے. لیکن اس سلسلے میں ہم نے سب سے پہلی جو ہمارا پارٹ تھا اس میں ہم نے دیکھا کہ پریزنٹ انڈیفینٹ ٹینس کا استعمال کیسے، کیوں اور کب کیا جاتا ہے. پھر اس کے بعد ہم نے سیکوینس آف ٹینسز کو سٹارٹ کیا جس میں اس کی اہمیت اور پھر اس کے بعد کون سا ٹینس جو ہے وہ کس کے ساتھ پیر بناتا ہے. جیسا کہ پاسٹ انڈیفینٹ ٹینس جو ہے وہ پاسٹ کے ساتھ ہی پیر بناتا ہے. پھر اس کے بعد پاسٹ انڈیفینٹ ٹینس پاسٹ کنٹینیوس ٹینس کے ساتھ بھی پیر بناتا ہے اور پھر پاسٹ انڈیفینٹ ٹینس ہی پاسٹ پرفیکٹ ٹینس کے ساتھ بھی پیر بناتا ہے. اور یہ لاسٹ میں جو ہم نے ایگزامپل ابھی حل کی ہیں یہ فیوچر پرفیکٹ ٹینس جو ہے وہ پریزنٹ انڈیفینٹ ٹینس کے ساتھ پیر بناتا ہے. یہ چیز ذہن نشین رکھیے گا کہ کچھ ہمارے پاس کنڈیشنل سینٹینسز بھی ہوتے ہیں جس میں پریزنٹ انڈیفینٹ ٹینس فیوچر انڈیفینٹ ٹینس کے ساتھ پیر بناتا ہے. لیکن اس کا ایک سلسلہ انشاءاللہ الگ سے کریں گے کنڈیشنل سینٹینسز کا. آئیے اب ہم ایگزامپلس کی طرف بڑھتے ہیں جو آپ کو حل کرنی ہے اور کمنٹس میں اس کے بارے میں بتانا ہے اگر کسی قسم کی پریشانی ہوتی ہے تو. جی طلبہ، اب وقت آ گیا ہے کہ چیک کیا جائے کہ آپ اس ٹاپک کو کس حد تک سمجھ پائے ہیں. تو جیسے کہ سلائیڈ کا ٹاپک نظر آ رہا ہے، چیک یور انڈرسٹینڈنگ آف دا سیکوینس آف ٹینسز. Go through the following sentences and fill the blanks with the right form of verb given in brackets with the reference to the sequence of tenses. تو یہ 3 ایگزامپلز آپ کے سامنے ہیں جس کو آپ نے حل کرنا ہے اکارڈنگ ٹو سیکوینس آف ٹینسز جو ہمارے لیکچر ہوئے ہیں. آج کے اس لیکچر کے لیے یہ 3 ایگزامپلز ہیں
when he dash the train will have left the station. फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब दी गई है कम, लेकिन आपने इसको यूज करना है फर्स्ट के तौर पर, सेकंड के तौर पर या थर्ड के तौर पर। तो ये अब आप अपनी अंडरस्टैंडिंग से इसका सही इंतखाब करेंगे। when he dash, तो when हमारे पास सबऑर्डिनेट क्लॉज है, जबकि द ट्रेन विल हैव लेफ्ट द स्टेशन हमारे पास मेन क्लॉज है। सेकंड एग्जांपल में यू विल हैव डैश वर्क हार्ड बिफोर द बिजनेस स्टार्ट, इसमें हमारे पास यू विल हैव डैश ये मेन क्लॉज है, बिफोर द बिजनेस स्टार्ट्स ये हमारे पास सबऑर्डिनेट क्लॉज है, जैसा कि बिफोर सबऑर्डिनेट कंजक्शन के तौर पर काम कर रहा है। नंबर 3 में देखें, द टीचर विल हैव टॉट द लेसन बिफोर यू अराइव। विल हैव टॉट ये हमारे पास मेन क्लॉज है, द टीचर विल हैव टॉट द लेसन बिफोर यू अराइव ये हमारे पास सबऑर्डिनेट क्लॉज है। उम्मीद करता हूँ कि इंशाल्लाह आप इस टॉपिक को अच्छी तरह समझ चुके होंगे। इंशाल्लाह अब हम इस सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और 9-10 के ख़ास तौर पर जो एमसीक्यूज़ लास्ट वाले होते हैं, जिसमें 15 to 19 एमसीक्यूज़ होते हैं, 5 एमसीक्यूज़, और उसके अंदर ग्रामर को, प्योर ग्रामर को डिस्कस किया जाता है। अब अगले लेक्चर इंशाल्लाह हम उस पर स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिनमें सबसे पहले हम वर्ब, काइंड्स ऑफ वर्ब, इस टॉपिक को हम शुरू करेंगे इंशाल्लाह, और अगली वीडियोस जो हैं वो उस पर बनेंगी। अगर किसी भी कंसेप्ट में मिसकंसेप्ट हो, आपको ना समझ आ रही हो, तो आप कमेंट्स में बता सकते हैं, इंशाल्लाह उसका पूरा ख्याल रखा जाएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। फी अमानिल्लाह।